أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم इनकार मकरूह है मकरूह है, हराम नहीं है। इश्काल नहीं حتی हत्ता वो जो छोटी मछलियां हैं, این अगर ماهی‌های کوچک जिंदा हो, अगर वो मरी भी که از آب उसको گرفته भी खा میشن सकते हैं, زنده मतलब मकरूह है ये अमल। شده میشه خوردش میشه بلعیدش مکروهه قرآن فرموده तो कुरान ने कहा कि जब جنوبها जब उसकी जान निकल जाए, आराम हो जाए, तब उसको खाओ। آرام بشه اون وقت تیکه کنن بخورن اینا زکات السمکه اخراجه من मछली الماء का ज़बीहा उसका पानी से जिंदा बाहर निकलना है। बाहर जब निकले तब मरे। जो जिंदा पानी से बाहर निकली वो हलाल है। این حلاله مگر دوباره آب روش بریزن و تو آب بمیره نه اینکه آب روش بریزن همونجا رو زمین بمیره اونم حلاله سلام علیکم نه अगर हराम به के कस्द قصد से गया है حرام رفته نمازش तो उसकी नमाज जो है वो اما اگر به قصد حرام उसकी نرفته नमाज पूरी है। लेकिन हाँ, अगर सफर حرام हराम के लिए नहीं किया था, लेकिन वहां उसने एक हराम काम अंजाम दिया, तो उसकी नमाज कसर रहेगी। اگه توبه کرد بله باز قصد میکنه अगर बाज वरासा किसास بعضی चाहते हो, وراث قصاص बाकी میخوان दियत चाहते हो, و بعضی دیگه دیه میخوان तो फिर हक उनके पास حق है با اون بعضی وراسه که जो قصاص میخوان किसास चाहते हैं, लेकिन उनका हिस्सा इन्हें देना पड़ेगा। حصه دیه اونا رو اینا مثلا 10 वारिस थे, یعنی اگه وارث 10 एक نفر किसास चाहता है, 9 تاشون دیه तो उसको हक है میخوان किसास یکیشون करने का। قصاص میخواد این حق داره قصاص लेकिन بکنه इसको जरूरी होगा कि आप उन सबकी दियत का हिस्सा दें, दलील و खास की اینو वजह से। بده این دلیل خاص داره نه یعنی بعیده बहुत बईद है कि शेख तूसी और शेख کتب عامه بیان मुफीद जैसे अफराद आमा की किताब से कुछ इस तरह से चीजों को लेके आए। این اگه گفت رواه یعنی درست قبول यानी फुकहा शिया का ये तरीका नहीं था कि वो आमा से लें। فقهای شیعه نبوده ابن زهره و اون یکی دیگه ابن ابی عقیل و اینا گاهی از عامه نقل کردن اما گفتن از عامه است وقت شیخ बाज مفید उलमा ने नकल किया है आमा से चीजों को, लेकिन वो استناد کنه به یه روایتی که नकल किया कि ये हम आमा से नकल कर, लेकिन शेख मुफीद और शेख तूसी जैसे अफराद जो अकाबिर फ़ुक़हा में से हैं, उनके लिए बहुत बईद है कि वो आमा से किसी मसला शरई को हम नकल करेंगे। نه ایشون بهش متواتر بوده اما برای ما حجت یعنی محرز نیست آره بله مگر اینکه به همون جهتی که چون ابن ادریس अगर इस लिहाज से लेके इब्न अदरीस के पास असहाब की किताबें थी, नविश्ते थे, उस उनवास से हम कबूल कर सकते ابن हैं। ادریس گاهی
اسم اصحاب کتب آورده जब वो नाम ले असहाब का तो फिर उससे जो जाहिर होता है به اونا कि वो نسبت کرده उनसे ही नकल कर रहे हैं। بله بله माफ होने में نه तमाम वरासा का राजी होना وراثت जरूरी है। لازمه مادر बाप پسر اولاد औलाद जो वारिस हैं। اگه اولاد داره نه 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 باید همشون ببخشن कत्ल अम्द में अगर एक वारिस भी तैयार ना हो माफ करने को तो वे किसास داره को औलियत है। हाँ, लेकिन हुक्म खास ये है कि फिर दिया तो उसे देनी पड़ेगी। باید دیه به اون بده بله سلام علیکم بله بله حسب वफ के लिहाज روایت से دیگه بله بله روایت هم داره الوقوف علی حسب ما وقف जिस علی तरह से वफ किया है उसी چیزی तरह که से وقف کرده ملاک همونه بین इस्तेमाल همون होगा چیزی जैसे که वफ وقف किया हो। کرده بله بله روایت داره که در وقت میتونه شرط کنه که एक برگرده रवायत है این कि وقت अगर مال नियाज पे این روایت हो जाए, خیلی मोहताज हो जाए, तो इस वक्त को हटा सकता है, برای लेकिन इसके ऊपर उलमा ने علمای مشهوره که همچی شرطی در नहीं कि وقت हाँ, लेकिन अगर داره शर्त करे तो कोई हर्ज नहीं, पहले से صحیح शर्त कर दे तो कोई روایت मसला नहीं है। داره سلام علیکم سلام بله سلام علیکم अगर अहले फन के लिए मोहरज باشه حسب قول اهل कि خبره उसके लिए मुस्तनद है ये चीज, مردنه तो कोई नहीं, مستنده به हम उसको اونه कबूल कर लेंगे। آره دیه منافات نداره دیه کلیه رو گرفته چون گاهی دیه بیش از یک دیه کامل میشه اگه کسی دستش कभी कभी باشه दियत जो होती है वो ज्यादा हो जाती है, بله مثلا एक आदमी का हाथ काटा फिर मार भी डाला तो उसको हाथ की भी दियत देनी पड़ेगी और कत्ल की दियत भी देनी पड़ेगी। خلاصه باید محرز باشه اهل خبره بگن این مردنه مال اونه بله دیگه کامل گردنش یا قصاص اگه عمدی بوده نه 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 چون دو تا کار شده क्योंकि उसको एक یکی उज़्व खराब किया है, عضو उसको خراب कत्ल کرده किया है। یکی کشته سش اینو شرایع اینا دارن اهلا و سهلا اهلا و سهلا. بله نه شرط در وقت شرط در وقت वक्त में शर्त تمامی मुतलकन सही, علائم میگیره مطلقا صحیحه الا این شرطی که میگه وقت رو मगर वो कि برگردونه به خودش اگه نیاز ये پیدا कि शर्त کنه करे कि मैं वापस ले लूंगा این वफ को, باید روایت داره ये एक रवायत है अलबत्ता, روایت داره و लेकिन صحیح هست लेकिन शब अजमा ये कि उस रवायत شرط को उलमा ने अमल नहीं استقرارش किया है, اعراض کردن लेकिन बाकी शर्तों में कोई हर्ज नहीं। بله بله اما شرط های دیگه نه اشکال نداره چون عموم المؤمنین عند شروطهم چی
چرا همین اما خلاف इस पे اشارات ये عقیده है, اجماع هست लेकिन इज्मा इसके खिलाफ मौजूद है. الناس مسلطون میگه قبل از اینکه وقف کنه هر جوری که میخواد حق داره وقف کنه. بله اما با اینکه روایت داره این شرط معذالک چون معرضون عنهاست این شرط نه. हम तमाम शर्तें सही हैं, हर तरह की शर्त है, सिवाय इस शर्त के कि वो वफ को दोबारा अपनी तरफ पलटा ले, ये शर्त सही नहीं. بعضی هم نقل اجماع کردن مخالف نادره کمه. بله یعنی فرق میکنه हर इस्तिस्नाई के दलील फर्क है हर चीज में, कोई हर जिस पे इस्तिस्ना में दलील है वो हम कबूल करें, जिस पे दलील नहीं है. میدونم حسب مواردش فرق میکنه. ये मवारिद मुसल्लम है कुछ के अंदर इस्तिस्ना के मवारिद जो है उनको कबूल किया गया है, कुछ को नहीं कबूल किया गया, तो मवारिद मुख्तलिफ है. चलो चलो میدونم هر جایی که محرز بشه که حرمه، اما اونجایی که اختلافیه اون فقیهی که میگه حرمه نیست میگه حرمه ये साबित होना जरूरी होनी चाहिए कि सामने के लिए कि ये खुद हराम है तो इसके जो पैसा है वो भी हराम हो जाएगा. जिस फकीह के नजदीक वो हराम नहीं, उसका पैसा भी हराम नहीं है. الا الا این موارد دیگه हर एक को दलील चाहिए. دونه دونه دلیل میخواد. بعضیش همه قبول دارن، بعضی این الا ها बाज ने कबूल किया है, बाज ने नहीं कबूल किया. یه لحظه. بله بله نه عرف باید بگه میدونم، اما همین عرف اگر فهمید که از جهت अगर خانگی ये जानता हो, उर्फ जानता हो कि ये अभी बदला नहीं है, जिनसियत बदली, उर्फ में आ रहे हैं फिर. همه این را نمیپذیره. ملاک عرفه. همین عرف اگه اینا را حس بکنه معذالک میگه अगर उर्फ मान ले कि ये मौजू एवज हो चुका है, बदल चुका है, तो कबूल कर लिया जाएगा. بله میدونم این هزینهش حسب روایات بر بیت الماله. اگه بیت المال इसका ये जो खर्च है ये बैतुल माल के ऊपर है, लेकिन अगर बैतुल माल गैर सही अफराद के पास है, बनी मैया जैसे लोगों के पास है, ना दे مسلمین तो همه نه خانوادش فقط तो फिर ये वाजिब किफाई है. خصوصیت نداره، واجب کفاییه. وقت اگه من فیل کفایه هست فبها، اگه من فیل کفایه نیست میشه واجب عینی. तो फिर उसके ऊपर वाजिब हो जाएगा, जो लोगों के पास पैसा है और वो दे सकते हैं उनको देना पड़ेगा. بله هیچ واجب نیست وقتی که خودم در حضور هستم، یعنی بر اونها واجب نیست. یا میدونم اما وقتی نمیتونن بله تکلیفی ندارن. بله تکلیف اولی مال بیت الماله که حضرت فرمودن امام المسلمین اگر نداد हजरत ने फरमाया इमामुल मुस्लिमीन, यानी जिसके पास मुसलमानों की जिम्मेदारी है, ज़िमाम है, हुकूमत है, ये उसकी जिम्मेदारी. अगर वो उसने दे दिया फबिया, नहीं दिया तो उसकी गर्दन पे रहेगा. خانوادش و غیر خانوادش. फिर اگر من فیل کفایه نیست फिर उसके खानदान के लोग, खानदान के नहीं तो फिर उमूम मोमिनीन, و غیر फिर خانواده उमूम फिर वाजिब किफाई रहेगा. این که دیگه
कुछ लोगों ने दे दिया खत्म हो जाएगा, नहीं तो सब पर वाजिब आईनी हो जाएगा। نظر میکنه که خودش حج بره. خب خب अगर اگر नजर ये हो कि इसी साल में करूंगा, और अगर वो गुजर गया नहीं कर सका तो साकित हो जाए, लेकिन अगर उस साल के लिए कैद नहीं किया था तो जब कर सके یعنی گفت برای من حج उसकी بجز गर्दन में बाकी रहे। سال دیگه 10 سال دیگه اگه موقع بدن ساقط میشه. هیچی ارث میشه. اگه دیون گردنشه به دیون میدن، اگر نه ارث میشه. چی؟ जो कत्ल करे پزشک باشه उससे ضامنه، حق نداره قصد کنه. उसकी गर्दन पे दियत है। فقط اما این ورثه‌اش یا غیر ورثه اگه ندارن یا نمیکنن یا هرچی، اونی که نمیتونه تکلیفی نداره. اونی که میتونه تکلیف داره بده پولو، خرجشو بده. یکی گردنش نباید قطع کنه. کرد گردنش अगर वो सबब बनेगा किसी के मरने का तो उसकी गर्दन पे दियत रहेगी। خب ببینید اگر این که مأموره از اختیار خارج بود، ضامن اونیه که امر کرده. اگر نه مباشر، देखिए ये जिससे किया, ये जो मामूर था, अगर इसे खुद से इल्जाम दिया مباشر حیوان باشه یا بچه باشه یا वरना دیوانه जो باشه، असल करने वाला है वो उसकी गर्दन पे दियत है, किसी के हुक्म से है, लेकिन ये आजाद था अपने ऊपर अमल करने में, तो इसके ऊपर इसी गर्दन पर। بله میدونم اونی که جدا میکنه اون ضامنه، مگر چرا؟ क्योंकि वो सबब मौत हुआ है, लिहाजा जो सबब मौत बनेगा वही उसी की गर्दन पे रहेगा। نه واجبه بر پزشک و غیر پزشک کفایتاً वाजिब है کفاییه که डॉक्टर ندارن पर और गैर डॉक्टर पर कि میدونم کسی نمیکنه. یه وقته خود دستگاه कि उसको न मरने दे। میذاره خودش میمیره. अगर मिसाल के तौर पे अगर मशीन पे लगाया है उसको, مباشر वो مطلق मारे नहीं, लेकिन वो खुद से मर जाए कोई अलग बात है, लेकिन नहीं। مگر लेकिन अगर मशीन पे रख दिया है, मशीन वेंटिलेटर टाइप की चीज लगा दी, तो आप उसको ऑफ नहीं कर सकता ये शब्द। اگر نه مباشره. بله اونی که امر بهش کرده اون کار بی خود کرده، اما این مباشر حق نداره این امر را امتثال کنه. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. حق ندارن. این درخواست را میتونن خانواده بگن ما نمیتونیم پرداخت کنیم. वो ये कह सकते हैं कि हम पैसे नहीं दे पाएंगे, लेकिन ये कि आप बंद कर दीजिए, हटा दीजिए मशीन को, ये नहीं कह सकते। جایز نیست برای اینا که برای خانواده بگن دستگاه ورد، این کار حرومه برای. اما زمان نداره. लेकिन जमानत इनके ऊपर नहीं रहेगी, जमानत उसी शख्स पे होगी, दियत उसी शख्स पर होगी जो उस बटन को ऑफ करे या मशीन को बाहर निकाले। مکاسب به مناسبتی دارن.
گفتن که اگه ظالم به کسی داره شلاق میزنه میگه تو اینو بکش اگر نه من تو رو میکشم. मतलब एक जालिम किसी से कहे कि अगर तुम इसको कत्ल करो वरना मैं तुम्हें कत्ल कर दूं, इसको हक नहीं है कत्ल करने का, बोलो अपनी जान बचाना हो, लेकिन अपनी जान बचाने के लिए दूसरे की जान नहीं ले सकता। لا الشهيد الذي لا يغسل لا يكفن لا يحنط بل فقط वो शहीद जिसके ऊपर गुस्ल नहीं है, कफन नहीं है और ऐसे ही दफन किया जाएगा, ये वो शहीद है जो मारके में, जंग में, मैदान जंग में शहीद हो। هذا عن جهالة لازم يستغفرون الله وإذا ما مضى على الدفن كثير بحيث يمكن अगर उन्होंने जहालत में काम किया तो इस्तगफार करें, और अगर बहुत दिन न गुजरे हों तो नफ्श कब्र करके दोबारा गुस्ल कफन करके दफन कर, मतलब इहानत का सबब ना बने। लेकिन अगर वक्त गुजर चुका है या इहानत का सबब बनेगा तो नहीं, लेकिन इस्तगफार करें कि ويجون يطلعوه هذا من ينبشون القبر يشوفون حشرات على هذا اي او حتى اذا ما تفسخ اذا كان اهانه يعني يشوفون حشرات हर वो अमल अगर बहुत दिन नहीं हुआ लेकिन फिर भी अहानत समझी जाए तो अंजाम ना दे, लेकिन इस्तगफार करना पड़ेगा। ماكو بس لازم ذولاك يستغفرون الله. اي اي نعم نعم بشرطين. الشرط الاول दो शर्तों के साथ, एक ये कि ما مد इतना दिन न गुजर गया हो कि जसद जो है वो खराब हो गई हो, जैसे उसका खराब हो गया हो, या उसकी एहानत का सबब ना बन रहा हो। بله همون معرکه امر عرفیه دیگه. حضرت بله بله حضرت امام حسین صلوات الله علیه آخر معرکه شهید شدن، یعنی آخرین شخصی بودن که دیگه معرکه تمام شده بود اما معرکه ادامه داشت. देखिए जंग जहां तक मानी जाए, जब तक जंग जारी है जो भी उसमें शहीद हुआ वो हुक्म शहीद में है, जो भी जो उसमें मारा जाए हुक्म शहीद में। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आखिरी फर्द हैं जो शहीद हुए रोज़े आशूरा, लेकिन बहरहाल जंग तब आपकी शहादत पर तमाम होगी, उसके बाद भी लोग हमला कर रहे थे, तो ये शहादत जो है वो मारके में हुई है। मारके का मतलब होता है जंग। معرکه یعنی جنگ. نه ببینید آخه اگه یه وقتایی هست اونا بم میندازن اینا کار कभी कभी ऐसा होता है कि उधर से बम मारा, ये लोग कुछ कर ही नहीं रहे, जंग में नहीं है ये लोग। این اسمش معرکه نیست. اگه طرف باشه بله طرف باشه و دفاعی باشه، دفاع عمومی و اجازه یک فقیه جامعه شرط باشه، باید با این شرایط और ये इस तरह के मारका तब है जब हाकिम शरा की इजाजत हो, मारका हो और मारके के दौरान कत्ल किया जाए, तब ये अहकाम शहीद उस पर जारी होते हैं। نعم हदीस है कि खाने काबा में तवाफ करना भी सब वही नमाज के हुक्म में है। له أحكام الصلاة. إذا واحد يصلي أجلكم الله فشي نجس अगर मिसाल के तौर पर किसी के लिबास नजिस नहीं है लेकिन उसने कोई नजिस चीज अपनी जेब में रखी हुई है जो जिस लिबास का हिस्सा नहीं है, तो नमाज सही है उसकी। وصلى الله على محمد وعلى آله
طال الله والسلامة، الصحة والسلامة إن شاء الله. في عمرك إن شاء الله.